अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीनो सामीन, नए साल की आमद है 2021 की। उस हवाले से चंद गुज़ारिशात आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ। दुनिया में कई एक त्यौहार मनाए जाते हैं और हर त्यौहार का कोई ना कोई पस मंज़र होता है और हर त्यौहार और जश्न कोई ना कोई पैगाम भी देता है। नए साल का जश्न इसकी ज़्यादा निस्बत ईसाइयों से मिलती है। ईसाइयों ने इसको ईजाद किया है और वो इसको 25 दिसंबर के साथ मिलाते हैं और इसको समझते हैं कि वो इनके लिए बाइसे खुशी है। नए साल की आमद हो तो 31 दिसंबर का बड़ी शिद्दत से इंतज़ार किया जाता है और 31 दिसंबर को रात 12 बजे के बाद मुबारकबाद दी जाती है, केक काटे जाते हैं, आतिशबाजी की जाती है, नाइट क्लबों में उसके तफरीह प्रोग्राम होते हैं, शराब के जाम चलते हैं, शराब व शबाब पूरे उरूज पे होता है। असल में ये इस बात को हम भूल जाते हैं कि ये है क्या। मुख्तलिफ मज़ाहिब के अंदर ये तसव्वुर पाए जाते हैं और ये मुख्तलिफ जश्न यहूद व नसारा के साथ ज़्यादा मिलते हैं और दूसरी अक़वाम के साथ, मसलन वैलेंटाइन डे है, उसको भी एक जश्न के तौर पर, और इसी तरह मदर डे है, फादर डे है, टीचर डे है, लेबर डे है और इसी तरह कुछ और खुद साख्ता त्यौहार बनाए हुए हैं जिनका इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं। हम बहसीत मुसलमान इस बात पे गौर करेंगे कि क्या ये जो नए साल का जश्न देखा देखी, आतिशबाजी का, फायरिंग का और इस तरह मुबारकबाद का और इस तरह के प्रोग्रामों का जो इनेकाद शुरू हो चुका है, क्या इसका इस्लाम के साथ भी कोई ताल्लुक है या नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसा कोई सबूत नहीं, सहाबा कराम से, ताबईन से, तबा ताबईन से, आइम्मा दीन से, मुहद्दिसीन से, मुफस्सिरीन से कोई इसका सबूत नहीं मिलता। लिहाजा बहसीत मुसलमान हमें ये बात देखना है कि जब इस्लाम के साथ इसका कोई ताल्लुक नहीं है तो फिर हम क्यों करते हैं। फिर फजूल खर्ची है। फजूल खर्ची करने वाले को अल्लाह ताला पसंद नहीं करता और उसको शैतान का भाई कहा गया है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, जो किसी कौम से मुशाबत रखता है उसका हिसाब किताब भी उन्हीं में से होता है, उसका शुमार भी उन्हीं में से होता है। लिहाजा इसकी इब्तदा जो है वो गैर मुस्लिम ने की है, लिहाजा हमें इसमें किसी तरह भी हिस्सेदार नहीं बनना चाहिए। वैसे भी जब एक साल हमारा जिंदगी का कम हुआ, ये हमें एहसास होना चाहिए कि हमारी जिंदगी का एक साल कम हो गया है। अल्लाह ने हमें 50 साल 60 साल की एक नेमत दी थी। जिंदगी नेमत है तो हमसे वो जिंदगी के अय्याम और सांस छिन गए हैं, हम उनसे महरूम हो गए हैं। तो नेमत के जायल होने पर खुशी नहीं मनाई जाती, नेमत के छिन जाने पर खुशी और जश्न नहीं मनाया जाता, बल्कि अल्लाह ताला से दुआ की जाती है कि अल्लाह जो कमी कुताही रहेगी उसको मुआफ फरमा। और इस्लाम की नज़र में चांद के देखने का तसव्वुर तो है कि जब चांद देखे तो ये दुआ करें, अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल अम्न वल ईमान वस सलामती वल इस्लाम रब्बी व रब्बुकल्लाह। ये दुआ पढ़ें, अल्लाह से सलामती की दुआ करें। तो इस पर क्यास करते हुए हम दुआ तो कर सकते हैं, अल्लाह से दुआ करें कि ऐ अल्लाह नया साल हमारे लिए खुशियों वाला बना और जो पीछे वाले साल गुजर गए हैं अल्लाह उनमें कमी कुताही रहेगी उसको मुआफ फरमा। हमारे असलाफ तो ये थे कि हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े मुहद्दिस गुजरे हैं। उनके बारे में आता है कि वो कहते हैं कि ए इब्ने आदम, ए आदम के बेटे, ए इंसान, तू अय्याम ही का मजमुआ है, दिनों का मजमुआ है, तेरी जिंदगी अय्याम का मजमुआ है।
اور جب ایک دن گزر گیا تو یوں سمجھ تیرا ایک حصہ گزر گیا ہے. تو ایک سال گزرنے پر ہمیں احساس نہیں ہوتا، اور اس پر جو ہے وہ ہم فضول خرچیاں کرتے ہیں اور جو ہے وہ غیر مسلموں کی مشابہت کرتے ہیں. وہ تو ایک دن کا اتنا احساس کرتے تھے، ایک ایک کڑی اور ایک ایک لمحہ ان کے لیے پریشان کن ہوتا تھا، کہیں کل قیامت کے دن یہ ہمارے لیے وبال جان نہ بنے اور اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں پوچھ لے ہم اس ایک دن کا 24 گھنٹوں کا حق ادا نہیں کر سکے. اور ویسے بھی ہم موت کے قریب ہوتے جا رہے ہیں. جب موت 20 سال کے بعد اگر موت آنی ہے تو 1 سال کم ہو گیا، 60 سال کے بعد آنی ہے تو 1 سال کم ہو گیا. ہم موت کے قریب ہوتے جا رہے ہیں. ہمیں تو اس کی تیاری کرنی چاہیے، ہمیں آخرت کی فکر کرنی چاہیے، نہ کہ ہم اس طرح کی غلط کاریوں کے اندر پڑھ کر جو ہے وہ اپنے وقت کو ضائع کریں اور پیسے کو ضائع کریں اور اللہ کو ناراض کر لیں. جب وہ وقت آتا ہے اِنَّ أَجَلَ اللَّهِ إِذَا جَاءَ لَا يُؤَخَّرُ، جب وقت آتا ہے اس میں کوئی تاخیر نہیں ہوتی، وہ وقت آتا ہے فوراً آتا ہے. پھر انسان سوچتا ہے کہ اے اللہ مجھے کوئی مہلت مل جاتی تو میں نیکی کر لیتا. آج ہمارے پاس وقت ہے، ہم اس کا خیال رکھیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5 چیزوں کو غنیمت جانو، 5 چیزوں سے پہلے ان کی قدر کرو، ان کو غنیمت جانو، ان سے فائدہ اٹھاؤ. 5 چیزوں کے آنے سے پہلے آپ نے فرمایا کہ جوانی کو غنیمت جانو، بڑھاپے سے پہلے. آج وقت ہے جوانی میں کام کریں، کل کو بڑھاپا ہوگا تو شاید اس طرح کی عبادت بھی نہ کر سکے. اس کی قدر کریں، اس سے فائدہ اٹھائیں. اور فرمایا اپنی زندگی کو غنیمت جانو موت سے پہلے. اس سے پہلے کہ تمہیں موت آ جائے اپنی زندگی سے فائدہ اٹھائیں، بھرپور استعمال کریں، اللہ کی عبادت کریں، ذکر اذکار کریں اور اس کو غنیمت جانیں کہ اس سے پہلے کہ موت آ جائے. اسی طرح تیسرے نمبر پر فرمایا کہ اپنی صحت کو غنیمت جانو. اس سے پہلے کوئی بیماری لگ جائے، تم بیمار ہو جاؤ، چل پھر نہ سکو، اس سے پہلے اپنی صحت کی قدر کرو، اللہ کی عبادت میں اس کو گزارو. اور اسی طرح فرمایا اپنی فراغت کو مشغولیت سے پہلے غنیمت جانو کہ تم اتنے مصروف ہو جاؤ کہ تمہیں اللہ بھی بھول جائے، تمہیں نماز بھی بھول جائے، قرآن بھی بھول جائے. اس سے پہلے اللہ نے جو تمہیں فارغ وقت دیا ہے وہ آتش بازی میں اڑانے کی بجائے، وہ وقت ضائع کرنے کی بجائے اللہ کی عبادت میں لگائیں. اور اسی طرح جو ہے وہ مالداری کو غربت سے پہلے غنیمت جانو. آج اس مال کو اڑاتے ہو، فضول خرچ کرتے ہو، فضول خرچی کرتے ہو، اس سے پہلے غنیمت جانو کہ تمہیں در کی ٹھوکریں کھانی پڑیں، تم 2 ٹائم کی روٹی کے اوپر جو ہے وہ لوگوں کے محتاج بن جاؤ. اس سے پہلے کہ اس کو غنیمت جانو، جو اللہ نے دیا ہے اس کی قدر کرو، صحیح استعمال کرو. اور آخری بات کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تزول قدم ابن آدم حتی یسأل عن 5. قیامت کا دن ہوگا، آدم کی اولاد انسان اس کے قدم اتنی دیر تک آگے حرکت نہیں کر سکیں گے جب تک وہ 5 چیزوں کے 5 سوالات کے جوابات نہیں دے لے گا. ان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عن عمرہ، اس کی عمر کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ میں نے تجھے اتنی عمر دی تھی، تو نے عمر کو کیسے گزارا ہے، کہاں گزارا ہے. وعن شبابہ، اس کی زندگی کے بارے میں سوال کیا جائے گا. فیما ابلاہ، کہ تو نے اپنی جوانی کو کیسے بوڑھا کیا، جوانی کو کیسے گزارا ہے. اور اسی طرح اس کے مال کے بارے، وعن مالہ، اس کے مال کے بارے میں سوال کیا جائے گا. من این اکتسبہ، کہ تو نے مال کو کیسے کمایا ہے، تو نے بے ایمانی سے، رشوت سے، جھوٹ بول کر کمایا ہے یا حلال طریقے سے کمایا ہے. اور اسی طرح چوتھا سوال یہ ہوگا وفیما انفقہ، کہاں خرچ کیا ہے، کہاں لگایا ہے، اللہ کی بغاوت میں، شراب میں، جوے میں، بے ایمانی میں، اور اللہ کی حدود کو کراس کرنے میں، اور اللہ کی نافرمانی میں، فضول خرچی کرنے میں، اور نئے سال کی خوشی میں تم نے اس کو اسلحے کو اڑایا، پیسہ اپنا اسلحہ خریدا ہے، آتش بازی کے لیے خریدا ہے. اس کا سوال کا جواب دینا ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ چوتھے سوال کا جواب جب تک نہیں دے لے گا، فیما انفقہ، کہ اس نے اپنے مال کو کہاں خرچ کیا ہے. آج ہم مقابلے بازی کرتے ہیں، فلاں کی چھت سے
आवाज आ रही है, मैं भी आतिशबाजी करता हूँ, मैं भी फायरिंग करता हूँ, और शुरलियाँ पटाखे उड़ाए जाते हैं, और इस तरह का जो है वो जश्न मनाया जाता है, और केक काटे जाते हैं, और इस तरह की रस्मों पे अपने पैसे को खर्च किया जाता है। एक एक पाई का हिसाब देना है, एक एक पाई का अल्लाह ने पूछना है। तेरे पास इतना माल था, फीमा अनफाकाहू, कहाँ खर्च किया है। अल्लाह ताला मुझे और आपको तौफीक अता फरमाए। और आखिरी सवाल ये होगा, वअन इल्मिही माज़ा उमिल बिही, उस इंसान के इल्म के बारे में पूछा जाएगा, जितना तुझे पता था उस पर तूने कितना अमल किया है। आइए इसी अज़म के तहत इस वीडियो को आप लाइक भी करें और दूसरों तक पहुंचाने के लिए इसको शेयर भी करें, और हमारे चैनल दीन और दुनिया को सब्सक्राइब भी करें, ताकि हर आने वाली नई वीडियो जो है आप तक आसानी से पहुंच सके। इसको सदका जारिया समझते हुए आगे शेयर करें। शायद आपके शेयर करने की वजह से किसी भाई की इस्लाह हो जाए और वो फजूल खर्ची से बच जाए, अल्लाह की नाराजगी से बच जाए, और गैर मुस्लिम की मुशाहबत से बच जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे और आपको तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।